बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मंगल के दिन है, 13 फरवरी 2024 है। चंद रोज़ कबल 8 फरवरी को पाकिस्तान में इंतखाबात हुए। इलेक्शन कमीशन की तरफ से कहा गया था कि 4 घंटे में नताइज सुना दिए जाएंगे, बता दिए जाएंगे, लेकिन अब जाके नताइज मुकम्मल हुए हैं। इलेक्शन कमीशन की तरफ से वजाहतें दी जा रही हैं। जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं, तनाज़ात सामने आ रहे बल्कि बढ़ते जा रहे हैं। पहले तो नताइज आते रहे, 4 दिन तक नताइज आते रहे और उसके बाद फिर इस्तीफ़े आने का सिलसिला शुरू हो गया। जैसा कि अमीर हैदर होती, जो खैबर पख्तूनख्वा के सदर हैं ANP के, उनकी तरफ से इस्तीफ़ा दिया गया कि मैं ज़िम्मेदारी कबूल करता हूं, मैं तो ख़ुद भी नहीं जीत सका और मेरी पार्टी ने भी जो तीर चलाए हैं वो पूरी दुनिया ने देखे हैं। उन्होंने इस्तीफ़ा दिया और उसके बाद फिर कल शाम की बात है कि जहांगीर तरीन साहब वो भी लगे गए। उन्होंने कहा कि मेरी परफॉर्मेंस पार्टी की बेहतर नहीं रही, मैं इस्तीफ़ा देता हूं। और सराजुल हक साहब की तरफ से भी कल ही उनको देखकर या इन्होंने उनको देखकर इस्तीफ़ा दिया। उन्होंने भी जमात इस्लामी की अमारत छोड़ दी। जमात इस्लामी के वैसे भी 1-2 महीने में इंतखाबात होने वाले हैं। सराजुल हक साहब उनमें हिस्सा लेते हैं या नहीं लेते, इंतखाबात के बाद की जो पोजीशन है वो भी सबके सामने है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से अभी तक वजाहतें दी जा रही हैं कि इलेक्शन क्यों डिले हो गए, नताइज क्यों डिले हो गए। कहा जाता है जी कि वहाँ पे पोलिंग स्टेशनों के बाहर बड़ा रश हो गया था और इंटरनेट भी बंद था, फ़लाँ है, इस तरह की तौजीहात पेश की जा रही हैं। उधर इलेक्शन कमीशन की तरफ से शुएब शाहीन को यकीन दिलाया गया कि आपका हल्के के नताइज मैंने रोक दिए हैं, 3 और के भी रोक दिए हैं। जैसे ही वो अपने घर पहुँचे तो उसके बाद उन नताइज का भी ऐलान कर दिया गया। इनके मुखालफिन को, दीगर 3 को भी जता दिया गया, उनके जीतने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। कई हलकों के नताइज रोके गए हैं, कोई हाई कोर्ट्स की तरफ से रोके गए हैं, कुछ इलेक्शन कमीशन की तरफ से रोके गए हैं। तहरीक इंसाफ का आज भी यही दावा है कि 180 सीटें, 170 से ज़्यादा सीटें उनकी थी, 180 के करीब, लेकिन उसको मानने के लिए कोई तैयार है या नहीं तैयार। PTI वाले बहरहाल दावा कर रहे हैं, लेकिन उनको कितना रिलीफ मिलेगा इलेक्शन कमीशन के होते हुए तहरीक इंसाफ को क्या इंसाफ मिल सकता है, ये नाज़रीन आपके लिए सवाल छोड़े जा रहा हूँ। तो बाकी इलेक्शन में जिस तरह से झुर्लू फिरा है, ये तारीख़ का सबसे बदतरीन, और जिनके लिए फेरा गया है उनके लिए बेहतरीन झुर्लू है। तो इसके बाद क्या होना है, कहा जा रहा है कि 29 फरवरी को कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। तो हमें ज़रा थोड़ा सा 1970 की तरफ जाना है। उस वक्त भी ऐसे ही हुआ था, ऐसे ही मामलात थे, बहुत मिलते जुलते उसके साथ मामलात हैं। उन दिनों भी कौमी असम्बली का इजलास बुलाया गया था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तरफ से कहा गया कि जो ढाका में इजलास बुलाया गया था, मशरक़ी पाकिस्तान था उन दिनों, भुट्टो साहब की तरफ से कहा गया कि जो भी कौमी असम्बली का मेंबर उसमें शिरकत के लिए जाएगा उसकी टांगें तोड़ दी जाएंगी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हिस्से में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में कोई 80 सीटें आई थीं या 80 से भी कम थीं, ज़्यादा से ज़्यादा 80 सीटें थीं और उसके मुकाबले में 160 सीटें थी शेख मुजीबुर रहमान की। तो जिस तरह वहाँ पे इजलास बुलाया गया, इजलास नहीं हुआ था। तो पाकिस्तान में तो हर रोज़ कुछ ना कुछ नया होता है। इजलास बुलाने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है 29 फरवरी को। ये लीप का साल है, 29 का साल है, तो वैसे तो 28 का साल होता है, लेकिन इनकी तरफ से नहीं पता। इलेक्शन कमीशन की तरफ से ऐलान कर दिया जाए कि 30 फरवरी को इजलास बुलाया जाएगा। ना 30 फरवरी आए ना इजलास हो, तो इसको लाइटर नोट लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये पाकिस्तान है, यहाँ पे बहुत कुछ होता रहा है। इजलास बुलाकर मुलतवी किए जाते हैं, इंतखाबात का ऐलान करके उनको कालादम करार दे दिया जाता है। तो इजलास बुलाने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है 29 फरवरी को। जिस तरह से ये कहा जा रहा था कि इंतखाबात नहीं होंगे, तो उस पर भी शकूक व शुबहात का इजहार किया जाता रहा। लेकिन जब तक लोगों के हाथ में मोहर नहीं आ गई, उस वक्त तक यकीन नहीं किया जा सकता था कि इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे। जिस तरह की फ़ज़ा उस वक्त नज़र आ रही थी, तो अब ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि 29 फरवरी को इजलास बुलाए जाने का इम्कान है। इम्कान ज़ाहिर किया गया है, ऐलान नहीं किया गया अभी। हो सकता है कि हमारी वीडियो अपलोड होने तक कोई ऐलान भी हो जाए। लेकिन हम ये बात कर रहे थे कि 1970 में भी ऐसा ही इजलास बुलाया गया था। ये पाकिस्तान है, कोई कुछ नहीं कहा जा सकता कि क्या अनहोना हो जाए। तो वो लाइटर नोट नहीं है
کہ 30 فروری نہ 30 فروری آئے نہ اجلاس ہو. جس طرح کے حالات ہیں، جس طرح کے تحریک انصاف آگے بڑھتی جا رہی ہے، ویسے ہی ایسے اجلاس نہ ہوں، ایسے انتخابات نہ ہوں تو پاکستان کے لیے بہت بہتر ہے. جس طرح سے یہ انتخابات ہو گئے، ان انتخابات کے اندر سے اب تک تو جھرلو کے علاوہ، بے ایمانی، بدعنوانی کے علاوہ کچھ بھی نہیں نکلا. تو تحریک انصاف کیا خاموشی سے بیٹھ جائے گی؟ تحریک انصاف نہیں بلکہ جماعت اسلامی کی طرف سے بھی احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب جو حکومت کا حصہ بننے جا رہے ہیں، ان کی طرف سے بھی اعلان کیا گیا ہے. اور کل سارا دن یہ خبریں بلکہ افواہیں گردش کرتی رہیں کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی یہ باہم مل رہے ہیں اور اسی طرح سے وہ بندر بانٹ کر رہے ہیں. بندر بانٹ سے کوئی اور لفظ بھی اس کا متبادل ہو سکتا ہے جو اس کا صحیح مفہوم ادا کر سکے. تو وہ آپ بتا دیجیے، ہمیں تو بندر بانٹ سے کوئی بہتر سر دست لفظ نظر نہیں آ رہا. بندر بانٹ ہو رہی، کہتے ہیں جی کہ 3 سال کے لیے مسلم لیگ نون اقتدار میں رہے گی، باقی 2 سال کے لیے بلاول بھٹو زرداری اقتدار میں رہیں گے. ایسا ہو جاتا ہے کہ پچھلے دور حکومت میں ہوا تھا. 2013 کے انتخابات کے بعد بلوچستان میں میاں نواز شریف صاحب اور ڈاکٹر مالک کی پارٹی کے مابین پہلے مسلم لیگ نون کو حکومت دی گئی، اس کے بعد ڈاکٹر عبد المالک کی، اس کے بعد ڈاکٹر مالک کی باری تھی. لیکن جب ان کی مدت ختم ہوئی مسلم لیگ نون کی تو ظاہری صاحب تھوڑا سا اکڑ گئے. بلکہ پہلے ڈاکٹر مالک کی باری آئی تھی، ڈاکٹر مالک کی جب مدت ختم ہو گئی تو وہ تھوڑا سا اکڑ گئے. اس کے بعد ظاہری صاحب کی طرف سے اس پر شدید رد عمل کا اظہار کیا گیا، وہ بھی سامنے آ گئے تو پھر ان کو باری دینا پڑی. یہ الگ بات ہے کہ وہ بھی اپنی مدت بقیہ پوری نہیں کر سکے تھے. تو یہ بات ہوتی ہے اعتماد کی. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے مابین کتنا اعتماد ہے؟ میں یہ آپ کے لیے سوال چھوڑ رہا ہوں. قطعی طور پر مسلم لیگ نون پر پیپلز پارٹی اور پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون پر اعتبار نہیں کریں گی. دونوں ایک دوسرے پر اعتبار نہیں کریں گے. گو کہ اس کی تردید بھی ہو گئی، لیکن یہ فارمولہ بالکل ہی ناقابل عمل تھا. تو یہ سرے چڑھتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا. بہرحال تردید ہو گئی ہے. ابھی تو یہ بھی نہیں پتہ کہ ان کی حکومت بنے گی یا نہیں بنے گی. تحریک انصاف کو آپ کہاں رکھیں گے؟ گو کہ الیکشن کمیشن، اوپر والی قوتیں، نیچے والی قوتیں، عدالتیں، یہ ساری ملی ہوئی ہیں، تحریک انصاف کو آگے آنے نہیں دینا چاہتی. لیکن اس کے باوجود بھی شاید کچھ ایسا ہو جائے کہ تحریک انصاف واقعی آگے آ جائے. لیکن ان کی طرف سے تو یہ سوچ لیا گیا ہے کہ ہم ہی مدار المہام ہیں، ہم ہی چیمپئن ہیں، ہم ہی سارا کچھ کرنے کی پوزیشن میں ہیں. لیکن یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میاں نواز شریف وہ کہاں گئے؟ ان کی لوٹیا کیسے ڈوب گئی؟ ان کو کس طرح سے لندن پلان میں یقین دلایا گیا تھا کہ میاں صاحب آئیں؟ اب میاں صاحب یہ سوچ رہے ہیں کہ مجھے کیوں بلایا، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ مجھے بلا کر کیوں ہرایا. اور اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب کہا کرتے تھے کہ مجھے کیوں نکالا. تو میاں نواز شریف آئندہ چند روز میں کہیں گے کہ مجھے کیوں ہرایا، کیونکہ میاں نواز شریف صاحب ایک سیٹ تو الیکشن کمیشن کے نتیجے کے مطابق بھی ہار چکے ہیں، اور دوسری ان کی اسٹیک پر لگی ہوئی ہے، جس کا واضح طور پر امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس سیٹ سے بھی جاتے رہیں گے. بہرحال ہمارا موضوع یہ تھا کہ انتخابات ہو چکے، قومی اسمبلی کے اجلاس بلائے جانے کے امکان ہے. کب امکان ہے؟ یہ پاکستان ہے، یہاں پہ انہونیاں ہوتی رہتی ہیں. کچھ پتہ نہیں کہ یہی سیٹ اپ چلے جو نگران حکومت ہیں یا کچھ اور آ جائے. باقی تو بات ہو رہی ہے یونٹی گورنمنٹ کی بھی، یونٹی حکومت کی بھی، ساری پارٹیوں پر مشتمل ایک حکومت بنا دی جائے. وہ تو بالکل ہی ناقابل عمل ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.